बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एन न्यूज़ के साथ मैं हूं हाफिज़ खुरम शहज़ाद और आप देख रहे हैं रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन और टैलेंट प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। हमारे साथ आज मौजूद हैं बहुत ही खूबसूरत आवाज़ फ़याज़ नक्शबंदी साहब, जिन्होंने 7 क्लास से नाते रसूल मकबूस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना शुरू की और मैट्रिक में बेतहाशा मुकाबला जात में विन किया। वहाँ से फिर इन्होंने सफ़र का आगाज़ किया। जीसी यूनिवर्सिटी में इनका दाखिला हुआ नात के बेस पर। जीसी यूनिवर्सिटी को फिर इन्होंने डिस्ट्रिक्ट लेवल और पंजाब लेवल का उस नाते हुस्ने मुकाबला में इन्होंने ट्रॉफ़ी विन करके दी। बेशुमार टैलेंट इनके अंदर कूट कूट कर बढ़ा और सरकार की नात जब पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हम मदीने की गलियों में झूम रहे हैं। ये सरकार का करम है इनके ऊपर के बेशुमार 40 से तकरीबन 50 के करीब इनके पास जो सर्टिफिकेट हैं गवर्नमेंट के वो मौजूद हैं और काफ़ी बेशुमार कप ट्रॉफ़ी वगैरह जो इन्होंने विन की। अल्लाह ने बेशुमार आवाज़ से इन्हें नवाजा। ये अल्लाह की एक अता है। आज इनसे पूछते हैं कि इनके उस्ताद गिरामी कौन से और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इन्होंने शौक़ आया, इनके आइडियल कौन से ना सुना खाने मुस्तफ़ा थे और किन का कलाम ये ज़्यादा पढ़ना पसंद करते हैं। तो फ़याज़ साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। फ़याज़ साहब, आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपको बेपनाह इज़्ज़तों से नवाजे। ज़रा बताइएगा, जो आपने ये सफ़र का आगाज़ किया कब से किया? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप साहब, आपका बहुत शुक्रिया, एन न्यूज़ का बहुत शुक्रिया कि जिन्होंने मुझे आज मदऊ किया इस प्रोग्राम के लिए। अल्लाह ताला इस चैनल को दिन दुन रात दुगनी तरक्की अता फ़रमाए और आपको इसी तरह मोहब्बत और शौक़ के साथ हजूर का ये जिस तरह आप प्रोग्राम चलाते हैं इस तरह अल्लाह ताला आपको करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अच्छा, आप सब आप बात कर रहे थे कि शुरू में स्टार्टिंग में मैंने किस तरह आगे अपने आप को किया, तो लिहाजा मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे उस्ताद मोहतरम, कोई भी उस्ताद मोहतरम नहीं, मेरे अल्हम्दुलिल्लाह माँ बाप की दुआएं हैं और प्यार है। बड़ाई पढ़ते रहते थे। इसी तरह नात मेरे कज़न कारी रफ़ीक नक्शबंदी साहब, वो शुरू में वही पढ़ते थे, तो हमने उन्हीं को देख देख के तो फिर हम भाइयों ने भी पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह और हम इसी तरह पढ़ते रहे। आगे आगे चलता गया सिलसिला। 7 से फिर मैं अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट किया, फिर मैट्रिक तक गया। मैट्रिक के बाद मैंने अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया और मेरे उस्ताद मोहतरम यूसुफ भट्टी साहब माशाल्लाह मेरे बड़े अच्छे उस्ताद थे। वो बिल्कुल ही हमारे भी उस्ताद हाँ जी, थे। तो बल्कि आपके भी वो उस्ताद थे। तो इसी तरह उन्होंने, इनकी ख्वाहिश थी कि आप गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में आप पढ़ें, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे गया और अपने उस्तादों की बदौलत और अपनी माँ बाप की दुआओं के सदक़े से अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हूँ। अच्छा, जिस यूनिवर्सिटी में फ़याज़ साहब बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश होती वहाँ पर दाखिला मिले और आप, चूँकि हमने इकट्ठे ही मैट्रिक किया था, नाज़रीन को बताते चलिए, और फ़याज़ साहब के इतने नंबर नहीं थे कि वहाँ पे मेरिट पूरा हो सके, लेकिन ये नात का कमाल था, सर्टिफिकेट का कमाल था। जो मुकाबला जात इन्होंने विन किए थे उस बेस के ऊपर इनका मेरिट के ऊपर नाम आया। फिर इन्होंने नाम जब आया तो फिर बताया कि जिस यूनिवर्सिटी वालों ने जैसे इन्हें सेलेक्ट किया, बिल्कुल दुरुस्त सेलेक्ट किया, जब इन्होंने पंजाब लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल का कप उन्हें विन करके दिया। जी, वो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब स्टार्टिंग में जब गया, मुझे उम्मीद नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक ही जगह पे मैंने अप्लाई किया था कि यार अगर यहाँ पे आया तो ठीक है, अगर ना आया तो फिर आम तो मिल ही जाएगा दाखला। लेकिन उस्तादों की दुआएं थी और माँ बाप की दुआएं थी और जब अल्हम्दुलिल्लाह मुकाबले के लिए गया वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह 100 से अबव यानी कि 22 लड़के थे जिन्होंने इसके लिए क्वालिफ़ाई किया हुआ था। तो बस हज़ूर की नात के सदक़े, माँ बाप की दुआओं के सदक़े अल्लाह ताला ने मुझे विन किया वहाँ से और मुझे वहाँ से फिर आगे अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने का मुझे मौका मिला और मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने सफ़र का आगाज़ वहाँ से किया और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और बहुत यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी, पंजाब सतह पे भी, नीचे यानी कि जितने भी नीचे हैं अल्हम्दुलिल्लाह मुकाबला है उसमें नात में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी को विन करके दिया। फ़याज़ साहब, कुछ सुनना चाहेंगे नाज़रीन भी? अच्छे कलाम जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं इंशाल्लाह मदीने के निस्बत के हवाले से कलाम मैं स्टार्ट करता हूँ, मैं इंशाल्लाह आपको सुनाता हूँ। फरमाएं। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए,
میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، خدا کرے ابھی طیبہ سے یہ پیام آئے، خدا کرے ابھی طیبہ سے یہ پیام آئے، اور درود سید کونین کے وسیلے سے، درود سید کونین کے وسیلے سے، میری زبان پہ آقا تیرا ہی نام آئے، میری زبان پہ آقا تیرا ہی نام آئے، اور میں اس یقین سے آیا ہوں ان کے روضے سے، میں اس یقین سے آیا ہوں ان کے روضے سے، وہ پھر کہیں گے کہ واپس میرا غلام آئے، وہ پھر کہیں گے کہ واپس میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے۔ ماشاءاللہ جی، سبحان اللہ جی، کیا خوبصورت آواز میں آپ نے کریم لاجوال آقا کی مدح سرائی کی۔ فیض صاحب، ایک کلام جو میں ہمیشہ آپ سے سنتا ہوتا ہوں پیر نصیر الدین شاہ صاحب کا، ذرا اس کے چند اشعار۔ لوح مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لوح مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لوح مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، اور شرم اسیاں سے نہیں سامنے جایا جاتا، شرم اسیاں سے نہیں سامنے جایا جاتا، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، لوح مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں۔ اور پیر نصیر الدین صاحب کیا فرماتے ہیں، کیوں نہ پلہ تیرے اعمال کا باری ہو نصیر،
کیوں نہ پلہ تیرے اعمال کا باری ہو نصیر۔ اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں، اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے۔ اچھا ماشاءاللہ، یہ ریسنٹلی آپ فیاض نقشبندی صاحب آپ عمرے کی سعادت بھی حاصل کر کے آئے تھے، تب حالات بہتر تھے۔ اب تو مدینے کے در و دیوار کو دیکھنے کے لیے لوگ ترس رہے ہیں، تو کیا کہیں گے؟ مدینہ تو یاد آتا ہی ہوگا آپ کو۔ بالکل جی، کیوں نہیں، جو اس در سے ہو کے آ جاتا ہے اور وہ یہی کہتا ہے کہ میں وہاں پہ ہی رہوں اور وہاں پہ ہی مروں، اور مدینے کی تو کیا ہی بات ہے اور مکے کی کیا ہی بات ہے۔ دل تو چاہتا ہے کہ بندہ ہر سال جائے، لیکن کچھ حالات کے پیش نظر کچھ اس طرح ہوتا ہے کہ انسان کہتا ہے کہ گھر میں بھی دیکھنا پڑتا ہے، ہر چیز کو دیکھنا پڑتا ہے۔ تو بس ہمارا یہی عقیدہ اور یقین ہے کہ الحمدللہ اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے، اس کرونا وائرس کی وجہ سے جو حالات پیش نظر ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مدینے کے صدقے، حضور کی رحمت کے صدقے اس چیز کو ختم فرما۔ اور سننے میں تو یہ آیا الحمدللہ 8 رمضان سے الحمدللہ مدینے کی بھی رونقیں بحال ہونے لگی ہیں اور مکے کی بھی الحمدللہ رونقیں بحال ہونا شروع ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس در و دیوار کے صدقے اللہ تعالیٰ اس ملک و قوم پہ جو آفت آئی ہے اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ فرمائے۔ جی بالکل جی، مدینہ پاک کے در و دیوار تو سب کو یاد آتی ہیں۔ شاعر کہتا ہے مٹیرن جو غم آزما کر تو دیکھو، مٹیرن جو غم آزما کر تو دیکھو، ذرا ان کی محفل سجا کر تو دیکھو، ارے ہم یہ کیوں کہتے ہیں مدینہ مدینہ، ذرا تم مدینے میں جا کر تو دیکھو۔ اور کیا کیا بتاؤں کیا ہے سرکار کی گلی میں، صدیق کی صداقت ہے سرکار کی گلی میں، عمر کی عدالت ہے سرکار کی گلی میں، عثمان کی سخاوت ہے سرکار کی گلی میں، حیدر کی شجاعت ہے سرکار کی گلی میں، حسین کا بچپن ہے سرکار کی گلی میں، عائشہ کا حجرہ ہے سرکار کی گلی میں، رب کعبہ کی عزت کی قسم ایک میم کا پردہ ہے، اگر وہ اٹھ جائے تو خود خدا ہے مدینے کی گلی میں۔ مدینے کی تو کیا باتیں ہیں جناب، سرکار خود بستے ہیں، اللہ رب الکریم خود بستے ہیں، اور یہ ہم مسلمانوں پر اللہ کا خاص کرم ہے کہ ہمیں بار بار مدینہ کی حاضری نصیب ہوتی ہے۔ فیاض صاحب، فرشتے تو ایک دفعہ آتے ہیں، ساری زندگی دوبارہ حاضری نصیب نہیں ہوتی، اور جاتے جاتے آخری بار کیونکہ مجھے فرمائش آ رہی ہے پروڈیوسر صاحب کی طرف سے، ماں کا کلام، آپ کی بھی والدہ کو اللہ کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، چند ماں کے اشعار بیان کیجیے گا، اسی کے ساتھ ہماری ٹرانسمیشن کا اختتام ہوگا۔ ناظرین، عظمتاں کے سناواں مادیاں، عظمتاں کی سناواں مادیاں، پھر تار دیندیاں نے دعاواں مادیاں، تار دیندیاں نے دعاواں مادیاں، اور رو پے پیارے محمد مصطفیٰ، رو پے پیارے محمد مصطفیٰ، یاد جد آیاں وفاواں مادیاں، یاد جد آیاں وفاواں مادیاں، تار دیندیاں نے
دعاواں ماں دیاں عظمتاں کی سناواں ماں دیاں۔ جی فیاض نقش بندی صاحب ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان حافظ خرم شہزاد کو دیجیے گا اجازت۔ اگلے پھر پروگرام میں ایک نئے ٹیلنٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جو تقریر کرنا چاہتا ہے، جو اچھا نقیب ہے، جو اچھا نعت خواں ہے، تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ہم آئیں گے ان کے پاس اور ان کا ٹیلنٹ لے کر آئیں گے دنیا کے سامنے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان حافظ خرم شہزاد کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔